नाज़रीन, एक मुश्किल सवाल कि हालात बेहतर कैसे हो सकते हैं। अगर हम मुआशरे की मजमूई सूरत हाल को देखें तो क्या इसमें बेहतरी मुमकिन है? हम बहैसियत फ़र्द और कौम अपने अंदर बेहतरी कैसे ला सकते हैं? इसमें एक सबसे अहम रोल है हमारे टीवी चैनल्स का। अगर हम बात करें पाकिस्तान के टीवी चैनल्स की, तो पाकिस्तानी टीवी चैनल्स किस किस तरह का कंटेंट बना रहे हैं और ये होना कैसे चाहिए था, बनना कैसे चाहिए था, इसके ऊपर हम बात करेंगे। मुख्तलिफ ड्रामाज जो आजकल टीवी की स्क्रीन्स पर दिखाए जा रहे हैं उसका हमारी जनरेशन पे क्या असर है और क्या हम बहैसियत कौम कुछ बेहतर डिलीवर करने की पोजीशन में हैं। अच्छा, सबसे पहले अगर हम प्रोग्राम का आगाज़ करें तो एक चीज़ का इंतहाई फुकदान है हमारे टीवी चैनल्स पे, और वो है साइंस और टेक्नोलॉजी का, कि हम अपने बच्चों को वो चीज़ जो हमें देनी चाहिए थी वो हम नहीं दिखा रहे। अच्छा, सबसे पहले हम कुछ ड्रामों की बात कर लेते हैं जो आजकल टॉप ट्रेंड्स में हैं। एक ड्रामा ग्रीन टीवी, ये नया एक टीवी चैनल है, ये आया है और इसका एक ड्रामा है काबली पुलाव के नाम से, टॉप ट्रेंडिंग में है। अच्छा, अगर हम उस सारे ड्रामे की बात करें, देखें या सुनें तो उसमें पूरे के पूरे ड्रामा में कोई भी इस्लाही टॉपिक नहीं है, सिवाय एक फैमिली है और उस फैमिली में बहन भाइयों के आपस में एक दूसरे के साथ नाराज़गी है, रंजिश है, फिर वही एक घिसे पिटी रोमानवी स्टोरीज़ हैं, ट्राई-एंगल है कि एक औरत है और दो उसके उम्मीदवार हैं और पता नहीं अब ये एट द एंड ऑफ द ड्रामा कि ये जाएगा कहाँ पे। लेकिन अगर हम अपनी फैमिलीज़ की बात कर लें तो वो इसके अंदर घुसे हुए हैं, इसको बड़े मज़े से देख रहे हैं और आजकल ये टॉप ट्रेंड पे है। ये काबली पुलाव, एक खातून है, गालिबन वो अफ़गानी खातून हैं और पाकिस्तान में कुछ पैसों के एवज़ उसका भाई उसकी शादी करवा देता है और फिर आगे वो शिफ्ट हो जाती है पाकिस्तान के, यहाँ पे लाहौर में शिफ्ट हो जाती है। फिर वो जो हाजी साहब उसको लेकर आते हैं, फिर उसकी फैमिली है हाजी की जो उसको एक्सेप्ट नहीं करती, और फिर दिखाया गया है कि उस औरत से निजात हासिल करने के लिए हाजी साहब की जो ख़वातीन है फैमिली की, वो किस किस तरह की चालें चलती हैं। ऑन द अदर हैंड हाजी साहब की एक साबिक माशूका भी हैं, वो भी हाजी साहब की उम्मीदवार हैं और वो भी इस प्लानिंग में है कि किसी न किसी तरह से हाजी साहब दोबारा वापस आ जाएं। और फिर उस खातून का भी एक स्टूडेंट है जो उस खातून का आशिक इन्वॉल्व निकलता है और फिर वो भी कोशिश करता है कि हाजी साहब को नीचा दिखाने के लिए कुछ ना कुछ करे। एक और ड्रामा है हम टीवी पे, मोहब्बत गुमशुदा। अच्छा, उसमें वो एक खातून, एक बच्ची है जो कि अभी तक लड़का और लड़की दोनों स्टूडेंट्स हैं, अभी तक उनकी प्रोफेशनल लाइफ स्टार्ट नहीं हुई, लेकिन वो लड़का लड़की को लेके घर से भाग जाता है। उस दोनों फैमिलीज़ में इंतहाई कुर्बत है, लेकिन इन दो बच्चों की वजह से उन फैमिलीज़ में आपस में लड़ाई झगड़े और फिर मार कुटाइयाँ, और फिर दिखाया गया कि किस तरह से वो बच्ची अपने घर से भाग जाती है। अच्छा, अब इससे भी इसी ड्रामे के चलते हुए हमारी फैमिली में आप ये देख लें कि जो हमारी फैमिलीज़ होती हैं मोस्टली, वो उनके बच्चे और उनकी ख़वातीन वो इन ड्रामा से बहुत कुछ सीख रही होती हैं। अच्छा, ऐसे ही एक मुझे खबर पहुंची कि एक बच्चा है, उसकी उम्र गालिबन अभी 15 या 16 साल है और एक बच्ची है, उसकी उम्र भी गालिबन इतनी ही है, दोनों अभी हार्डली स्टूडेंट्स हैं फर्स्ट ईयर के, तो उन्होंने घर से भाग के शादी कर ली। ये उस ड्रामे का इम्पैक्ट था जो हमारी सोसाइटी एब्जॉर्ब करती है इन ड्रामा से। अब फिर वो बच्ची जब एक और इसमें वो कबाहत, फिर बच्चा बच्ची भाग जाते हैं घर से, और घर से भागने के बाद उनकी आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं डेवलप होती, और अंडरस्टैंडिंग डेवलप ना होने की वजह से फिर वो लड़का लड़की में जुदाई पड़ जाती है और फिर उसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स। यानी कि नाज़रीन, पॉजिटिविटी का कोई नाम वजूद है ही नहीं। इससे पहले भी अगर हम बात करें हमारे ड्रामाज की तो इसमें नेगेटिविटी और साजिशों का अंसर ये कूट कूट के भरा हुआ है। अब एक मरतबा हमारी अमजद इस्लाम अमजद साहब से बात हुई तो हमने कहा कि ये ड्रामाज में नेगेटिविटी ही क्यों बेहतर फैलती है, दिखाई जाती है, या इसी के ऊपर क्यों ड्रामाज बनाए जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं इस चीज़ से शदीद इख्तलाफ करता हूँ। हर मुआशरे में बुराइयाँ होती हैं, हर मुआशरे में नेगेटिव चीज़ें होती हैं, बट इट डज़ंट मीन दैट कि आप अगर 100 में से एक बुराई है, 99 क्वालिटीज़ हैं और एक बुराई है, तो आप उस एक बुराई को दिखाएं बजाय उस 99 क्वालिटीज़ को दिखाने के। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम बात करें कि देवर भाभी, ये एक बड़ा मुकद्दस रिलेशनशिप है और हमने देखा है कि अगर 1000 फैमिलीज़ को ले लें
تو اگر بات کر لیں کہ 999 فیملیز جو ہوں گی ان میں یہ دیور بھابھی کا ریلیشن شپ بڑا ہی پاکیزہ اور مقدس ہوگا. مے بھی ہو سکتا ہے کسی ایک فیملی کو لے کر وہاں پہ یہ ریلیشن شپ میں کوئی گڑبڑ ہو جائے. اب ہم کیا کرتے ہیں جو ہمارے ڈرامہ ساز ہیں, جو ہمارے فلم میکرز ہیں, وہ اس ایک سٹوری کے اوپر ڈرامہ بنا دیں گے. 999 سٹوریز کے اوپر ہم نے ڈرامہ نہیں بنانا. ناظرین, ایک ٹائم تھا جب کہ پاکستان ٹیلی ویژن یعنی کہ پی ٹی وی کا ایک معیار تھا, اصلاحی ڈرامے بنائے جاتے تھے, بچوں کے لیے انٹرٹینمنٹ کے پروگرامز تھے اور بچے بیٹھ کر وہ دیکھ سکتے تھے, بچے ان سے سیکھتے تھے. آج کل کے ہمارے ٹی وی چینل صرف ریٹنگ کے چکر میں, ٹی آر پی کے چکر میں, پیسے کمانے کے چکر میں اور چیزوں کو کمرشلائز کرنے کے چکر میں اس قدر شدید پھنس گئے ہیں کہ اب ان کا واپس آنا مشکل ہی نہیں, ناممکن دکھائی دیتا ہے. لیکن ناظرین, وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں چاہیے ہم چیزوں سے سیکھیں, چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ اس طرح سے ہم اپنے ہاتھوں سے اپنی جنریشن کا نقصان کر رہے ہیں جو کہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے. وقت کی ایک ضرورت جو کہ بہت شدید ہے وہ یہ ہے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی ایجوکیشن کے اوپر آپ ضرور فوکس کریں. کچھ ڈراماز ایسے بنائے جانے چاہیے, اگر ہم نیٹ فلکس کی بات کریں, اگر ہم بی بی سی کی بات کریں, اگر ہم انٹرنیشنل ٹی وی چینلز کی بات کریں, تو ناظرین وہ ایسی سیریز بنا رہے ہیں, ایسے ڈراماز بنا رہے ہیں جس میں آنے والے ایشوز کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, جس میں بچوں کی بہتر تربیت کی جاتی ہے. حالانکہ مغربی معاشرے میں ہم سے زیادہ فیملیز ایشوز پائے جاتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے ٹی وی چینلز پہ ان کو نہیں دکھاتے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مغرب کا معاشرہ بہت خوبصورت ہے, وہاں پہ بڑے اپنا اخلاقیات پائی جاتی ہے بڑی, وہاں پہ ان کے ایٹیکیٹس بہت اچھے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کا میڈیا ہمیں ان کی نیگیٹیوٹی دکھاتا ہی نہیں ہے. لیکن آن دا ادر ہینڈ ہم ایشینز ہم کیا کرتے ہیں, چونکہ ہم زیادہ فالو کرتے ہیں انڈین موویز کو یا پاکستانی ڈراماز کو, تو انڈیا بھی اس چیز میں ابھی تک بہت پیچھے ہے. حالانکہ انہوں نے ہر چیز میں ترقی کی, انٹرٹینمنٹ کی انڈسٹری بہت بڑی ہے, ان کی فلمز بہت زیادہ بنتی ہیں, لیکن وہ فلمز بھی ان کی زیرو ہیں, ضائع ہے. اور ان کے ڈراماز میں پاکستان بہت آگے تھا, انڈیا سے ایک ٹائم تھا, لیکن ہم نے ان کو فالو کرنا شروع کر دیا اور ہم نے بھی اپنی انڈسٹری کا بیڑا غرق کر لیا. آج کوئی بھی اصلاحی ڈرامہ بنانے کو تیار ہی نہیں, کیونکہ لوگ دیکھنے کو تیار نہیں. ہم نے دکھائی ہی نیگیٹیوٹی اتنی ہے معاشرے میں کہ اب کوئی بھی بندہ پوزیٹیوٹی دیکھنے کے لیے تیار ہی نہیں. اب ہم آتے ہیں سلوشن کی جانب کہ معاشرے کی اصلاح تبھی ممکن ہے جب میڈیا اپنا اچھا رول پلے کرے گا, کیونکہ آج کل انفوٹینمنٹ کا دور ہے, لوگ انٹرٹینمنٹ پلس نیوز چینلز زیادہ دیکھتے ہیں. تو نیوز چینلز میں بھی آپ کو چاہیے, کیونکہ ہمارے جو پروڈیوسرز ہیں ان سے یہ میری ریکویسٹ ہے کہ وہ اس طرح کا کانٹینٹ رکھیں. اگر ہمارا کوئی جو سب سے زیادہ دیکھے جانے والے عموماً شوز ہیں وہ کیا ہیں, وہ لائٹ کامیڈی شوز ہیں, تو آپ اس میں ایسے مہمانوں کو انوائٹ کریں جن کا تعلق سائنس اور ٹیکنالوجی سے ہو, تاکہ وہ ہمارے آنے والے بچوں کی تربیت اس طرح سے کریں کہ وہ بہتری کی طرف جا سکے. اچھے لوگوں کو انوائٹ کریں, بجائے اس کے کہ آپ وہ ٹک ٹاکرز کو لے کر آ رہے ہیں. دیکھیں, ٹک ٹاکرز سے میرا کوئی اختلاف نہیں ہے, ٹک ٹاکرز میں بھی کیٹیگریز ہیں, تو اچھے ٹک ٹاکرز جو ہیں ان کو آپ انوائٹ کریں. اب بڑے لوگ ایسے ہیں جو موٹیویشنل اسپیکرز ہیں, جو کہ سائنس اور ٹیکنالوجی پہ کام کر رہے ہیں, اور سب سے بڑا آج کل ایک آن لائن بزنس کا بہت دور ہے, تو کچھ بچے ایسے ہیں جنہوں نے بہت کامیابی حاصل کی ہے پاکستان میں اس فیلڈ میں. تو خدا را میری ریکویسٹ ہے جتنے بھی ٹی وی چینلز ہیں ان سے کہ اس طرح کے لوگوں کو پروموٹ کیا جائے, بنسبت اس طرح کے لوگوں کو جو کہ معاشرے میں ہمارے لیے وہ ایک مذاق بن جاتے ہیں. لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ یار یہ پوری کی پوری قوم ہی ایسے ہے. تو اس طرح کے بچوں کو پروموٹ کریں, اس طرح کے ڈراماز کو پروموٹ کریں, اس طرح کے کانٹینٹ کو پروموٹ کریں. اور دوسرا, جو ناظرین ہیں ان سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ اگر کوئی بندہ پازیٹیو کانٹینٹ کریٹ کر رہا ہے تو خدا را آپ اس کو دیکھیں اور اپنے بچوں کو دکھائیں اور سجیسٹ کریں دوسرے لوگوں کو بھی کہ یار یہ دیکھو, اور اس کو نگلیکٹ کریں, ڈسکریج کریں اس طرح کے کانٹینٹ کو جو معاشرے میں نیگیٹیوٹی پھیلائے. اللہ ہمارے ملک کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.